आज प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पैनामा पेपर से मुतालिक चेयरमैन इमरान खान की रिहाइशगाह पर स्ट्रैटेजी मीटिंग, वजीर आजम के इस्तीफे तक पंजाब असेंबली का बॉयकॉट करने और भूख हड़ताल कैंप लगाने का फैसला। साथ ही कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह ने भी आज मीडिया से बात की तो उनका मौक़िफ़ कुछ मुख्तलिफ नजर आया। कहा कि हुकूमत से लड़ना नहीं चाहते और टी वॉइस पर बात करने को तैयार हैं। सवाल उठता है तो सिर्फ इतना कि क्या अपोजिशन जमातों का ये इत्तेहाद अब आगे चल पाएगा। साथ ही बात करेंगे एमक्यूएम के कारकुन आफ्ताब अहमद की, जिनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आज सामने आ गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक आफ्ताब अहमद के जिस्म के 35 से 40% हिस्सों पर तशद्दुद के निशान नजर आए, मगर रिपोर्ट ने फिलहाल उनकी मौत की वजह तयन नहीं की। और आखिर में उस अफसोसनाक वाक़ये पर नजर डालेंगे जो तकरीबन एक हफ्ता पहले पेश आया, जब डूंगा गली के करीब एक गाड़ी में नौजवान लड़की की लाश जली हुई मिली। आज एबटाबाद की पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि इस केस में मकोल गांव के कौंसलर समेत 15 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। मालूम ये हुआ कि 16 साला अमरीन को जिंदा जलाने का हुक्म जिरगे ने दिया था, जिसकी सरबराही गांव के काउंसलर परवेज कर रहे थे। वजह ये बताई गई कि अमरीन ने अपनी दोस्त साइमा को भाग के शादी करने में मदद की थी। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051-260-6027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। इस्तदा हस्ब रिवायत वही कि बराए मेहरबानी आप अपना टेलीफोन कनेक्ट होते ही बात शुरू कर दीजिएगा और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहिएगा जो ज़ेर बहस हो। बिल्कुल, और आप फेसबुक, ट्विटर और ईमेल के जरिए हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक आईडी है facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्विटर पे हमारा आईडी है बोलबोलपाकिस्तान_ एंड बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा बीबी, सबसे पहली बात यह है कि आपने आई एम सॉरी जिस खबर को सबसे आखिर में रखा हुआ है, मुझे उसने हिलाकर रख दिया है, क्योंकि इसमें बहुत सारे पहलू हैं जिन पर हमें, एक तो खबर है कि एक बच्ची थी, वो अलोप हो गई, किसी के साथ वो चली गई, गांव वालों ने इज्जत का मामला समझा और फिर इस लड़की को मार दिया गया, जिस पे ये इल्ज़ाम था कि वो गालिबन सहूलतकार थी। उसने उन दोनों की दोस्ती करवाई और फिर उस खातून को भाग जाने पर या घर से जाने पर अपनी पसंद की शादी में फैसिलिटेट किया। उसकी सज़ा उसे दी गई। लेकिन इसका जो सबसे शफाफ पहलू है कि ये वाकया एक हफ्ता पहले हुआ था और इस सिलसिले में पुलिस को हक़ाइक़ तक पहुंचने में कोई भी मदद देने को तैयार नहीं था। शफ़ाफ़ियत ये है। उस ज़िम्न में मैं ये समझता हूँ, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि पुलिस ने किस तरह हक़ाइक़ तक पहुंची। और इस ज़िम्न में मैंने एसपी हेडक्वार्टर जो है एबटाबाद के, जिन्होंने बड़ा की रोल अदा किया है इस केस को रिजॉल्व करवाने में, शमसुर रहमान साहब, उनको ज़हमत दी है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, क्या हाल है? जी बहुत शुक्रिया एसपी साहब। आपने एक हफ्ते की तगदो के बाद इस कज़िये का किसी न किसी तरह सुराग लगा लिया है। बड़ी हैरान कुन बात है कि आप लोगों को, पुलिस को मकामी सतह पर कोई मदद नहीं मिल रही थी। तो सर वो क्या चीज़ें थीं, क्या आप बयान कर सकते हैं कि जिनकी वजह से आप लोगों ने तफ्तीश के कोई और तरीक़ेकार अख्तियार करते हुए इन मुजरमान तक रसाई हासिल की है, आम लोगों की एजुकेशन के लिए, हमारी एजुकेशन के लिए भी? आपका बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। ये एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है जिसकी डिटेल तो आपको शायद पहले से मालूम है, लेकिन ये जो वाक़या हुआ जिसमें 2 गाड़ियाँ जलाई गई, एक लड़की जलाई गई, उसकी बुनियाद एक पहले से एक वाक़या था। एक लड़का और लड़की हैं जिसमें जिनकी शादी होगी बाद में, और उसकी भेंट ये लड़की चढ़ी कि उनकी जो शादी है उसमें ये इसकी इन्वॉल्वमेंट थी, इसका मुलव्वस होना था। ये लड़की वालों का कहना था पहले से कि जनाब इसमें ये जो लड़की जली है ये इसकी सहूलतकार बयान हुई थी कि जनाब इसकी वजह से वो जो पहले वाली लड़की है वो घर से चली गई। तो इसको इबरत का निशान बनाया जाए। और फिर उन लोगों का जो लड़की वाले थे उन्होंने इसके घर वालों को ये बताया कि ये जो पहले से वाक़या हुआ है इसकी बना पे हुए है और उसको हमने इसकी सजा इसको देनी है। और फिर उन्होंने आपस में एक
जेली तौर पर एक जिसको जिरगा, आप तो जिरगा तो हम नहीं कह सकते, लेकिन एक इज्तिमाई टाइप का फैसला किया कि हमारी अना का मसला है सबकी, और गैदरिंग में उन्होंने ये फैसला किया कि ये जो लड़की की शादी हुई है इसका चूंकि बुनियाद इस लड़की है जो अम्बरीन नाम है, ये इसकी बुनियाद है, लिहाजा इसको। अच्छा एसपी साहब, ऐसा तो नहीं कि इनका ये ख्याल था कि ये उस बच्ची को जब उस कैरी डिब्बे में जला देंगे पेट्रोल फेंक कर, तो उस कैरी डिब्बे के साथ जो है वो सिलेंडर लगा हुआ था तो शायद वो भी फट जाएगा, तो गालिबन ये कहानी बनाने में आसानी होगी कि शायद सिलेंडर फट जाने से आग लग गई? क्या ये इरादा तो नहीं था इनका? मैं बिल्कुल आपसे इत्तेफाक करता हूँ, उन्होंने इसीलिए पिछली सीट पर इसको बिठाया, पहले इसको स्टेंगुलाइज किया, उसकी डेथ जो है वो भरने की वजह से नहीं हुई, उसकी जो डेथ हुई है वो गले में फंदा लगा कर उसको पहले इसको कत्ल किया गया और फिर सीट पे इसको इसलिए बिठाकर इसको बर्न किया गया ताकि वहाँ पर गैस। तो मैं ये कह सकता हूँ कि एसपी साहब आपकी पहली खुशकिस्मती ये रही कि वो सिलेंडर फट ना पाया, वो सिलेंडर फट ना पाया, और वो हमारे लिए एक बहुत ही हमें एक शहादत जो है वो हमारी ज़ाया नहीं हुई। और गालिबन सर इन्होंने ये साबित करने के लिए कि ये हादिसा है, शायद उस बच्ची का पर्स भी साथ रख दिया था जो महफूज रहा, या कि नहीं कोई ये भी हुआ है? पर्स तो नहीं था, बल्कि उसके भाई का बस्ता था जो ये साथ वो जो लोग ले गए थे वो असल में इनके घर आए, जो वहाँ के वही जो लोग इकट्ठे हुए थे, उन्होंने कहा कि हम इसको एक ऐसी संगीन सजा दें ताकि ये इस गांव में ऐसा दूसरा वाकया रूनमा न हो, ताकि कोई। अच्छा एसपी साहब आप ये बात बताइए कि ये जो लोग मुलव्विस थे ये इस लड़की के गालिबन भाई के साथ टेलीफोन पर राब्ते में रहते थे, आपने वो नंबरों का सुराग शायद लगा लिया था, तो इन्होंने गालिबन या तो वो टेलीफोन बंद कर दिए थे या बदल दिए थे नंबर, लेकिन एक नंबर शायद आप ट्रेस कर पाए, क्या ये भी मेरी इत्तला दुरुस्त है जी? और उसी से आपकी इत्तला दुरुस्त है, ये एक लड़का था जिसका हमने जो है ये हमने बहुत सारे इन 5-6 दिनों में मेरे ख्याल में जितनी हमने डेटा इस केस में लिए हैं इतने डेटा हमने किसी केस में, और वही एक लड़का था जिसका ये नंबर हमें ट्रेस हुआ, जिसकी बुनियाद पे ये हमारा पूरा केस जो है वो ट्रेस हुआ। और अब आपके पास उस लड़के की सूरत में एक मुनासिब एतराफी आप कह सकते हैं शहादत मौजूद है, और आप मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने में जो आपको मदद करेगी। बिल्कुल, हमारी अरेस्ट में है 13-14 मुल्ज़मान हमने अरेस्ट कर लिए हैं, 2 रहते हैं, उनको भी हम इंशाल्लाह बहुत जल्द। जी आपसे एक सवाल जो है मेरी साथी गुलमीने बीबी भी करना चाहती हैं आप। जी एसपी साहब, एक तो 2 चीजें हैं, एक में ये बताया गया था कि जो ये अम्बरीन है लड़की, इसकी वालदा को भी आप लोगों ने हिरासत में ले लिया था, इसके बारे में कुछ बताएं। और वो जो लड़की और वो लड़का जो है वो जो भागे थे जिन्होंने शादी की थी, उनको ढूंढ के ये बाकी जो लोग हैं उनके घर वाले अगर वो उनको भी गैरत के नाम पे कत्ल करना चाहें तो उनका क्या मालूम चला आपको, वो किधर है? उनकी थी आपस में शादी हो गई है और वो लोग तो अपने उस केस में डिस्पोज हो गए हैं शादी के तौर पर। अच्छा। अब प्रॉब्लम हमारे लिए ये था इसकी, क्योंकि इस लड़की को इसके घर से ये लोग ले गए हैं जो इसकी वालदा के सामने, और हमारे लिए ये प्रॉब्लम था कि इसकी वालदा अब तक ये कह रही थी कि जी मुझे कोई इल्म नहीं है, और ये हमसे आखिर तक इस मामले को इसने छुपाए रखा। सही बात है, तो एक हवाले से इसने एहानत मुजरिमाना का इर्तिकाब किया ना आपकी धमकी भी तो हो सकती है। वालदा हमारी सपोर्ट करती तो हम बर वक्त ही इस मामले तक पहुंच जाते, लेकिन वालदा ने हमारे साथ कोई। तो एसपी साहब इसके बारे इसकी क्या ये भी तो हो सकता है कि वालदा को किसी ने धमकी दी हो, इस बारे में आप लोगों ने कोई तफ्तीश की कि वो जो लड़की की वालदा है जो उसने नहीं बताया आप लोगों को इतने दिन कि वो उसको ले गए हैं, तो हो सकता है उसको कोई धमकी दी हो, इस बारे में आपने कोई तफ्तीश नहीं की? कोई बात हमें नहीं, न तो धमकी की बात की है और न ही उसने ऐसी कोई बात की है। वो तो कहती है कि मैं सो गई थी और मुझे पता ही नहीं है कि ये किस तरह मेरी बेटी जो है वो घर से चली गई है, लेकिन लोग आए हैं और उसको धोखा फरेब देकर या किसी भी शक्ल में उसको ले गए। बहुत बहुत शुक्रिया जी आपका एसपी साहब, बरबानी। इन्होंने बहुत जो मैंने जो अपना होमवर्क किया और लोगों से मैंने बहुत पता किया, यकीनन ये बहुत डिफिकल्ट केस हो रहा था। बुनियादी तौर पर गुलमीने ये दरअसल रिफ्लेक्ट करता है हम लोग यहाँ पे बैठकर
ब्रेक ले लें, मैं आपको चलें, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो जो लड़की के वालिद साहब हैं नुसरत साहब, उनसे भी हमारे रिपोर्टर ने बात की, वो भी लोगों को सुनवाते हैं और बाकी जो नुसरत साहब अपनी बात कर रहे थे वो भी मुकम्मल करते हैं, लेकिन इस वक्फे के बाद। फेसबुक पे जाइए, बोल बोल पाकिस्तान लिखिए, हमारे पेज को लाइक करें और कोई ना कोई कमेंट हमें इस केस पे जरूर करें। नुसरत साहब, इससे पहले कि आपसे कोई बात करें, वो जो उनके वालिद साहब हैं बच्ची के, अमरीन के, उसका साउंड बाइट है उनका हमारे पास, तो वो सुन लेते हैं। जी जरूर। क्या कहते हैं, सुनाइए जी। हम तो सर यही मुतालबा करेंगे कि जिस बंदे ने ऐसी हरकत की है, मेरी बच्ची को जिंदा जला दिया, उसको जो कोई भी है उसको कड़ी से कड़ी सजा मिले। और मैं तो ये चाहता हूँ कि जहाँ पे मेरी बच्ची को जलाया गया वहाँ पर ला के हम उनको सामने उनको आके जलाएं बस। ये मेरे को पहले तो पता नहीं था, आज मुझे पता चला है कि मेरे जो घर वाले हैं उनको प्रेशर में लाया गया, उनको दबाव दे दिया गया कि तुमने अगर ज़बान खोली तो हम तुम्हारे को भी मार देंगे और तुम्हारे बच्चे को भी मार देंगे। नहीं सर, मेरी कोई डिमांड नहीं है, बस जो गुनहगार है उसको पुलिस गिरफ्तार करे। जी बीबी, बात यह है कि ये बेचारा जो है ये एबटाबाद से हज़ारों किलोमीटर दूर बलूचिस्तान गडाब के साहिल पर मजदूरी करता है बेचारा वहाँ पर, और वो जो वहाँ पे है इसकी अदम मौजूदगी में बिल्कुल इसके बीवी और 2 बेटे थे शायद, बच्ची के साथ ये हुआ और बेटे थे। अब जो असल जो बात है जो हमें समझने की है कि ये इस तरह किया जा रहा है कि जैसे एक लफ्ज़ हमारा जी जिरगा हुआ, ये जिरगा विरगा कोई नहीं है। ये एक गांव की ऑनर है और ये लोग जो हैं ये अपनी दानिश्त में इस गांव में, क्योंकि इस गांव में एक ख़ास बरादरी की अक्सरियत है, ये उसकी इज्तमाई इज्जत और नामूस के अपने तई ठेकेदार हैं। तो जिरगा और क्या होता है नुसरत साहब, ये नहीं होता? जिरगे में बीबी एक बंदा शिकायत लेकर जाता है, कोई खातून की शिकायत हो, उसमें कोई खवातीन की रिप्रेजेंटेशन होती है? शिकायत मतलब लेकर जाते हैं, शिकायत लेकर जाते हैं और वो पंचायत बाप मुसीबत अब हमारी ये है ना कि चूंकि एक लफ्ज चल गया है तो हमें कोई खातून की शिकायत हो तो कोई खातून की बात सुनने के लिए वहाँ कोई खातून होगी नहीं। जिरगा कहते हुए जिरगे के निजाम की हिमायत नहीं कर रहा, ना मैं ये कह रहा हूँ कि जिरगा वुमन फ्रेंडली होता है। आई एम नॉट सेइंग दैट, जिरगे में कोई आदमी शिकायत लेकर जाता है, चलें, ये एक इज्तमाई उनका फैसला है। ये हम लोग जो उठा के एक टोकरी में डाल देते हैं उसमें हम सीरियसनेस नहीं देखते। सफाकी इतनी है कि इसको प्लान किया जाता है, प्लान करने के बाद इतनी खूबसूरती के साथ वो इसके घर जाते हैं, उसको बाकायदा वहां से उसकी मां के सामने और भाइयों की मदद के साथ जी एक वीरान जगह लाया जाता है। वहां पर देवर सो कॉन्फिडेंट कि वो पकड़े नहीं जाएंगे, कुछ नहीं होगा, ये फर्क है। वहां पर वो बाकायदा इसको ये नींद आवर गोलियां खिलाते हैं और शीशी वहीं छोड़ जाते हैं। हाँ जी बिल्कुल, एविडेंस भी मिला वहां से, वो वहीं का वहीं, क्योंकि उन्हें पता था कि नो वन वुड डेयर, कि मतलब मिल भी गया सबूत तो कोई क्या करेगा उसके नहीं। और उसके बाद उन्होंने एक और बात है कि वही कैरी डिब्बा जिसमें उस लड़की को भगाया था, जो ओरिजिनल लड़की इनके बकौल भागी थी, उसके अंदर इसको डाला, यानी कि बाकायदा इससे ज्यादा कोल्ड ब्लडेड मर्डर ठीक बाय 15+ पीपल, 15 से 17 लोग मिलकर सारा ये प्लान हो रहा है। उसके बाद फिर इन्होंने जब वो बेहोश हो गई उसको उसमें डाला, वहां उन्होंने पेट्रोल छिड़क कर आग लगाई। इनको पूरा यकीन था कि जब ये शोले भड़केंगे तो मतलब सिलेंडर भी फट जाएगा, तो हर चीज जो है, और उसके इर्द गिर्द भी इन्होंने वो यानी इतने मतलब 2 जली ना गाड़ियां, एक नहीं थी, सिर्फ 2 गाड़ी जली भी थी उस एरिया में, तो वो 7 वाली भी जी, उन्होंने सोचा कि तमाम सबूत गायब हो जाएगा, हर चीज गायब हो बिल्कुल ठीक है। और एज द लक वुड हैव इट वो नहीं बनी नहीं बात उनकी, वो उस तरह से फटा नहीं। उसमें वो चूंकि वो वहां से बैग भी उठा लाए थे, क्योंकि वो तासुर ये देना चाह रहे थे जैसे सफर हो रहा था और शायद कोई जल गई एकदम से, स्कूल से आ रहे थे या शायद इस किस्म की कोई बात हो। उससे करते करते उन्होंने इनके भाई का मोबाइल, भाई के मोबाइल से उन्होंने देखा कि किस किस नंबर से ज्यादा कॉलें आ रही थी।
اچھا تو ٹریس کیا پھر جن نمبروں سے کالیں آ رہی تھیں وہ پورے اس دوران کسی کے استعمال میں نہیں کی ٹون آتی رہی. ٹھیک. صرف ایک نمبر پھر بالآخر ملا. اس بندے کو پھر یہ لائے, انہوں نے کہا, پھر اس نے سارے 1-2 دن میں ان کے ساتھ اعترافی بیانات دیے, اور جو ماں ہے بچی کی اس کو اب بھولے گئے, وہ ابھی تک نہیں بول رہی, جیسے ایس پی صاحب نے آپ کو بتایا ہے. اور اب یہ جو ان کے والد صاحب کہہ رہے ہیں, اب آخر میں یہ ہوگا کہ پھر یہ برادری اکٹھی ہوگی اور لواحقین جو ہیں کو بلڈ منی دے دیں گے. اللہ میرے منہ میں خاک, میرے منہ میں خاک, کیونکہ ہم اجتماعی طور پر شفاق ہیں. میں جو کہتا رہتا ہوں آپ کو کہ ہم سب کے اندر جلاد بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک. اور آخر میں یہ ہوگا کہ دیکھیں جی یہیں رہنا ہے, گاؤں بھی ہمارا, لوگ بھی ہمارے ہیں, قوم بھی ہے, یہ دیکھیں نا. صاحب غریب لوگ ہیں, وہ کیا کریں گے, اتنا پریشر ہوگا ان کے اوپر. تو یہ بھی تو دیکھیں نا, وہ جو آپ نے دیکھا لڑکی کے والد کو, وہ ایک مزدور ہے, مطلب کتنا پریشر ایک انسان برداشت کر سکتا ہے. مطلب چلیں تو پھر اس پہ ہم ایک اور فلم بنا لیں گے, وہ دنیا کو دکھائیں گے, لوگ کہیں گے پاکستان کو بدنام کر دیا, اور اسی طرح. اور پھر مولانا صاحب کہیں گے لبرل بنا رہے ہیں پاکستان کو. مولانا صاحب کیسے کہیں گے, ہم بھی یہی کہتے ہیں, ہم کون سے کم ہیں. چلیں تھوڑے کریں, میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں ہم کیوں نہیں ایسے. ابھی بتاتا ہوں اس کے وقفے کے بعد جب واپس آتے ہیں تو اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _ باقی آپ یہ جو ہے نا, آپ جو یہ کہ جی یہ پھر وہ مولانا بیان دے دیں گے, فلاں دے دیں گے, ہم خود سہولت کار ہیں لوگوں کے اندر جلادوں کو آگے بڑھانے کے. اب آپ دیکھیے آج پورا دن یہ اتنی بڑی آپ کا ایک سوشل, اگر آپ نقطہ نظر سے دیکھیں, سماجی حوالے سے دیکھیں, میرے خیال میں تو سیاسی گاؤں کو 5 یا 10 گھرانوں پر مشتمل نہیں ہوتا. اس میں کم از کم 17 اڈلٹ عاقل بالغ لوگ انوالو ہیں اس پورے واقعے میں, اور اس میں پوری ایکٹیویٹی کی گئی ہے. and not one witness is willing to come forward to tell police, جس میں کہ اس بچی کی ماں بھی شامل ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا جی. اب اس پہلو کو اجاگر کرنے کے لیے کہ ہمارے معاشرے میں کس حد تک شفافیت صلاحیت کی گئی ہے, آپ نے کتنا ٹائم دیکھا ہے ٹی وی پہ. پہلے میں ملتان سے ایک کال ہے لے لیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی ہیلو السلام علیکم. جی بی آپ آن ایئر ہیں, بات کیجئے, بڑی مہربانی ہوگی آپ کی, بہت شکریہ ہوگا. جی جی ہیلو, میں نصرت جاوید صاحب سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. میں بات کر رہا ہوں, میں نصرت جاوید بات کر رہا ہوں. آپ بھی ٹی وی پہ بات کر رہی ہوں, ڈاکٹر جمیلہ فیاض. جی بی میری اس واقعے کے حوالے سے یہ رائے ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے تو اس بچی کو جنت میں اعلیٰ درجہ عطا فرمائے. جی. اور اس واقعے میں جتنے بھی لوگ ملوث ہیں, جی, ان سب کو قرار واقع سزا ملنی چاہیے. جی بالکل ملنی چاہیے. جی ان کو گرفتار تو کر لیا ہے, شہادتیں بھی ان کے بارے میں کافی مضبوط اکٹھی کی ہیں, لیکن ایک پروویژن یہ ہے کہ اگر بچی کے لواحقین ہی نے کسی نہ کسی قسم کا سمجھوتا کر لیا تو اس کو بھی قانونی ہی سمجھا جائے گا. تو یہ بدقسمتی ہے, میں اس کے بارے میں اور کوئی نہیں بات کہہ سکتا. تو میں عرض یہ کرتا ہوں, یہ ایک طرف ریفلیکشن آپ کے ہاں اجتماعی شفاقی کی, کولڈ بلڈڈ مرڈر کی اتنی پرفیکٹ ایک, یعنی کہ آپ کو آئیکونک میں مثال نہیں ملے گی. ٹھیک ہے, اس کو آپ کے ٹیلی ویژن نے کتنے منٹس دیے وہ میجر کیجئے. اس کے بعد ایک سینٹ کے سابق چیئرمین نے جو گارڈ کے ساتھ بدتمیزی کی ہے, وی آئی پی کلچر ہے, اس ٹائم سے کوانٹیفائی کیجئے. نہیں بہت فرق ہے. اچھا, اور جتنا وقت نیر بخاری نے, پھر اگین اس کو غلط نہ سمجھا جائے, نیر بخاری نے غلط کیا, اور ایک انہیں چاہیے اپنی برادری کی, اپنی پارٹی کی, برادری سے مراد سیاستدانوں کی, جمہوریت وغیرہ وغیرہ وغیرہ, کہیں جی غلطی ہوئی, میں انتہائی خلوص کے ساتھ میں معافی کا طلبگار ہوں. کل کا دن سیکورٹی الرٹ بھی تھا, بدھ کے دن اسلام آباد میں اس آدمی نے کیا, میں بھی
ذرا میں کیونکہ وہ ایک دم سے سفید کپڑوں میں تھا, مجھے بھی تھریٹ ہے اور مجھے حکومت کا آتا رہتا ہے, میں بھی گھبرا گیا اور مجھ سے اس طرح کا ایک تلخ کلامی ہو گئی, وقتی اشتعال میں آ گیا. آئی ایم ریئلی سوری اینڈ آئی پے سلوٹ ٹو, بات ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور جو سزا دی جائے میں قبول اور میں قبول کرتا ہوں. یہ ایف آئی آر, پولیس کا مرائل, یہ وہ یہاں 3 دن جو تماشا لگا رہا ممتاز قادری کے نام پر. ہاں نہیں اس پہ تو نصرت صاحب اب کیا کریں, وہ نہیں, ریلیجس اس پارٹی پہ کیوں نہیں ہم بولتے, کیونکہ جو لوگ بولتے ہیں پھر ان کو مار دیا وہ جاتا ہے. ملا کلچر کا نام نہیں لینا. نصرت صاحب سلمان تاثیر کے ساتھ کیا ہوا, نہیں وہ نہیں لینا, وی آئی پی کلچر. دیکھیے یہ ہوا, یہ خدا کا واسطہ ہے نا. ہم یہ اکراس ستلج کے علاقے میں جو پرانے لوگ ہوتے ہیں نا وہاں کے, جن کو آپ اوریجنز کہہ لیجیے, ایبوریجنز, انہیں جانگلی کہتے ہیں جی, جنگل میں رہنے والے جو باسی, تو ان کے ہاں یہ بڑی پرائیڈ تھی مال اور مویشی ٹھیک چوری کرنا. اس میں سے پھر وہ ایک خاص لوگوں کو وہ اپنے سے آؤٹ آف پرائیڈ الگ کر دیتے تھے, کہتے ہیں چھڈ تو یہ جو چور ہے, تم اس وقت چوری کرنا جو ایس ایچ او نال ملیا ہوئے تو ہم وہ چور ہیں. رائٹ, ہم جب یہاں آ کے وہ بیٹھے ہوں گے نا, جب وہ یوں کر کے یوں ماں بہن کی گالیاں دے رہے ہوں گے اسلام کے نام پر, اشتعال پھیلا رہے ہوں گے اور ہر طرح کا نام لے رہے ہوں گے, ہم وہ کبھی حکومت کو یاد نہیں دلائیں گے کہ ریٹ آف دی اسٹیٹ یہ ہوتی ہے. نہ کریں نصرت صاحب, آپ کو ہم یہ نہیں یاد دلائیں گے وہ دکھا کر کھولو ہتھ کڑی, وہ کار سرکار مداخلت میں نہیں ہوگی کیونکہ وہ دھرنے کے دنوں میں ہو رہی تھی. صحیح ہے, نہیں غلط ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہ تھپڑ پہ تھپڑ وحیدہ یاد آئے گی, یہ یاد آئے گا. اب یہ اجتماعی نہیں یاد آئے گا کہ ہمارے سارے کے اندر کیا کتنے ظالم لوگ ہم بیٹھے ہوئے ہیں. یہ تمہارا معاشرے کا اصل چہرہ ہے. جی ایک کال ہے, وہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون سا دربار ہے بھائی؟ مدثر حنیف بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. سر جی مدثر صاحب. سر سب سے پہلے تو میرا ایک کوشچن, 2 کوشچن ہے. اس کا پہلا حصہ یہ ہے کہ اس طرح کی سفاکیت ہمارے ملک میں ہو رہی ہے, یہ واقعہ آپ کے سامنے, ان لوگوں کو ہم اٹھا کے جیل میں ڈال دیتے ہیں اور ان کو ہم ڈالے کھلاتے ہیں, ہفتے میں 2 دفعہ گوشت کھلاتے ہیں, ان کو ہم ہینگ کیوں نہیں کرتے؟ نہیں کیا کریں, ہینگ کریں, ان کو ہینگ کرنا چاہیے. ان کو اچھا سفاکیت کا جواب سفاکیت سے ہو, بالکل ان کو جواب ملنا چاہیے, ان کو سزا ملنی چاہیے. ارے بھائی میں آپ کو کہتا ہوں, میں آپ کو آج پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ بالآخر یہ مجبور و مغفور لواحقین جو ہیں وہ مجبور ہو جائیں گے کہ ہم نے معاف کیا. اچھا نہیں, اس میں اسی ضمن میں میرا ایک اور کوشچن ہے کہ اگر معافی مرضی سے کی جاتی ہے سر, کیا یہ مرضی ہو جاتی ہے نا جب آپ کو قائل کیا جاتا ہے. اب میں کیا کروں نا, اس میں ہونا یہ چاہیے جو بات کرنے کی ہے وہ کیجئے کہ ریاست کہے کہ نہیں ہم فریق ہیں, اس میں معافی کی گنجائش نہ ہو نا پھر تاکہ اس میں معافی کی گنجائش نہ ہو. ہاں جی بس بالکل ٹھیک ہے. میڈیا میں ریاست اس میں فریق بنے جب بھی اس طرح کا جو واقعہ ہو, تاکہ معافی کی گنجائش نہ ہو. ویسے ریاست بھی اگر کیس بنے تو ریمنڈ ڈیوس ہو جاتا. خیر تو وہ بھی اسی معافی میں ہی مطلب اس لیے نا وہ رول آف, یہ جو ہمارا یہی جو مسئلہ ہے نا, ہم سلیکٹیو, جب ہم رول آف لا کی بات کرتے ہیں ہمارے ٹارگٹ سلیکٹیو ہیں اور ہم غلط چیزوں پر فوکس کرنے کی وجہ سے ہمارے ملک کے اندر ہر شخص کے اندر جو ایک جلاد بیٹھا ہوا ہے. جیسے کل یاد نہیں ہے جب ہم ایم کیو ایم کے کارکن کی بات کر رہے تھے, بہت سارے لوگوں نے میں کہا بھائی بات یہ ہے کہ ریاست, اب یہ میرے بھائی کہ جی ارے انہیں جیل میں کیوں رکھا یہ تو نصرت صاحب تو جیل کی بات کر رہے تھے. زیادہ تر لوگ جو میں نے کامنٹ دیکھے ہیں وہ کہہ رہے تھے ان کو چوک میں, جیسے کہ وہ لڑکی کے والد کہتے ہیں, ان کا تو سمجھ آتا ہے اسی طرح جلائیں. لیکن جب ان کے ساتھ تو یہی بات ان کے بارے میں بھی کہے نا, نہیں ان کے مطلب پھر ممتاز کیا کریں نصرت صاحب, ان کے بارے میں نہیں کہیں گے, بالکل نہیں کہیں گے. یہ ہے کہ آپ پہلے ایک یہ باقاعدہ طے کر دیں کہ جی ایک اس ملک میں قانون کی بالادستی ہوگی, نو ون از ابو دا لا. ٹھیک ہے, رین اور شاہین نہیں ہوگا, لیکن ہوتا ہے. آپ سیدھی سادھی بات کر رہے ہیں کہ جس کے پاس گنڈے زیادہ ہیں, ہاکیوں والے زیادہ ہیں, وہ بڑا شاعر ہے. نہیں ظاہر ہے, ایبسولوٹلی سیدھی سی بات. If you have street power, you have mob with you. You can get away with mob justice whatever. اور ریاکشن پہ بھی تو پھر تھوڑا خوف آتا ہے نا, جیسے کہ آپ کہہ رہے تھے جو لوگ کہتے ہیں
ادھر ہی اسی چوک میں اسی گاڑی میں ڈال کے. نہیں تو اس کو کس طرح, جب حکومت انصاف فراہم کرتی نظر آئے گی تو پھر لوگ یہ بات نہیں کریں. آپ کے ادارے انصاف فراہم کرتے نظر آئیں گے. ہم نے تو اس ملک میں یہ کوئی بات آج سے تو نہیں پھیلی ہوئی نا, ہم نے 15-20 سالوں سے یہ نیریٹو بنایا ہوا ہے کہ ملا عمر کا زمانہ کتنا اچھا تھا, یوں کر کے سزا ملتی تھی, آپ اچھالتے ہوئے سونا نکل جائیے. لوگ کہتے ہیں اسی طرح کیجئے. یا اور اپنے بارے میں آپ کا نیریٹو ہے کہ جی تاریخ پہ تاریخ, تاریخ پہ تاریخ, تاریخ پہ تاریخ. اس میں تاریخ میں بھی اگر کوئی پھانسی ایک ہو جاتی ہے تو وہ ہوتا ہے جو اسلام آباد میں ہوا. اور اس وقت جو آئی جی صاحب ہوتے ہیں ان کو اپنے پولیس کا موریل یاد نہیں آتا. اسپیشل برانچ والے پہ یاد آ گیا کیونکہ دوسری اسامی کے پاس موب نہیں ہے. تو یہ بھی تو زیادتی ہے نا. آپ کو پرنسپل بنائیے, پرنسپل تو پھر یہی ہو کہ سب کے لیے اور قانون ایک جیسا ہو. غور کیجئے کہ یہ کیا آپ کے معاشرے میں اب یہ بڑی اس کے لیے پوری پلاننگ چاہیے. 17 لوگوں کو انوالو کرنا. اور ماجرا کیا ہے کہ ہمارے گاؤں کی, ہماری برادری کی ایک بچی الوپ کر گئی اور یہ جو تھی نا یہ سہولت کار تھی. لہذا اس کو ایسا عبرت کا نشان بناؤ. اچھا عبرت کا نشان سبق سکھانے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا تھا نا. ظاہر ہے پورے علاقے کو پتا تھا کہ یہ واقعہ سبق سکھانے کو کیا گیا نہیں, اور پھر بالکل بٹ اسٹل آپ کی ریٹ آف دا اسٹیٹ یہ ہے, یہ ایبٹ آباد ہے. ویسے ریٹ آف دا اسٹیٹ تو تھی وہاں پہ اسامہ کے زمانے میں بھی نظر آ گئی تھی, تو پتہ ہی چل جاتا ہے کہ وہ کتنی ریٹ. ان کو وہاں سے آنا پڑا. پر ایک اور انٹرسٹنگ بات ہے, جب میں سن رہی تھی جو صبح پولیس کے اہلکار جو ایبٹ آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے, انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ جو بیچاری بچی ہے اس کے ساتھ تو بڑی زیادتی ہو گئی اور وہ سب اس لڑکی کی وجہ سے ہوا جو بھاگی تھی. مطلب ایک ان میں بھی آپ کو ایک کنفیوژن رویوں میں نظر آتی ہے. مطلب آئی تھنک بہت ہی خطرناک بات تھی. اس لڑکی نے بھی تو شادی ہی کی تھی نا, کوئی گناہ تو نہیں کیا, شادی کی بھاگی. اچھا بھائی نہیں کر رہے تھے وہ گھر والے. آپ کہہ لیں گے, آپ نے اس ملک میں جو اجتماعی سماجی رویے بن چکے ہیں ان کو ہم ایڈریس کرنے کو تیار نہیں ہیں. ان میں ریٹنگز نہیں آتی. دوسرا یہ خدشہ ہوتا ہے کہ کفر کا فتویٰ آ گیا تو کیا کریں گے. پتہ نہیں کیا کریں گے, لیکن اس پہ بات کرتے ہیں وقفے کے بعد. ہمارے فیس بک پیج کو لائک ضرور کیجئے. فیس بک پیج ہے facebook.com/bolbolpakistan1. اچھا بی بی سوری, میں یہ قوم میں بڑھتی ہوئی جو ہے سفاکیت جو اجتماعی سطح پر ہے وہ اتنی زیادہ میرے لیے اپسیٹنگ تھی کہ میں اس میں الجھ کر رہ گیا اس کی تفصیلات میں. اور آپ نے جس چیز پہ فوکس کرنا تھا, غالباً کل کے ہمارے پروگرام کو, میری سوچ کو ذہن میں رکھتے ہوئے مجھے لگا خان صاحب کی آج جو خبریں سنی اور جو میں نے ان کی باتیں سنی کہ انہوں نے لگتا ہے سن لیا اور ان کو لگا وہ ٹریپ ہو گئے, تو انہوں نے اس لیے اپنا کورس چینج کر لیا, وہ دوبارہ دھرنے کی طرف واپس آ رہے ہیں. وہ میں آپ سے ایکسپلین کرتا ہوں. جی پشاور سے کالر ہیں. السلام علیکم. جی یہ امبرین کے کیس کو میں نے پرسنلی ڈیل کیا, پرسنلی پڑھا, ڈیٹیلز پڑھی, تو میں بہت مذمت کرتی ہوں اس کیس کی. بچی کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہوئی, اور جو دوسری لڑکی گئی یا جس طرح سے بھی گئی اس سے بھی قانوناً کوئی جرم نہیں کیا. اس طرح غیرت کے نام پہ کسی بھی بچی کو قتل کر دینا ایک بہت حد تک انسانیت سے گرا ہوا قدم ہے. جی گرا ہوا ہے, لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں کے انسان ہی کر رہے ہیں, کیا کریں. تو جہاں تک میری نالج میں ہے کوئی ایسا جرگا ورگا وہاں پہ نہیں ہوا. وہ میں نے خود ہی وہ تو میں نے خود ہی ایکسپلین کر دیا تھا کہ یہ جرگا نہیں, یہ انہوں نے خود ہی اجتماعی, کیونکہ زیادہ تر غالباً کوڑال کو یہ قوم ہے, اس کے لوگ ہیں اس قوم میں, اور یہ وہ. جی بالکل, میں نے بھی ڈیٹیل جب دیکھی تو مجھے پتا چلا کہ یہ کوئی ایسا جرگا نہیں ہے. جی اور بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. جی میں چاہتی ہوں کہ جتنے کے 15 لوگ ہیں ان سے مکمل طور پر اچھے طریقے سے انویسٹیگیشن ہو اور ان کو ان کے انجام تک پہنچائے. جی بالکل, جی بہت شکریہ آپ کا, آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں. اور ان کے لیے فرینکلی اسپیکنگ اب کچھ انویسٹیگیشن کی کوئی ایسی گنجائش نہیں رہ گئی ہے. ایک بڑا اچھا پولیس نے اپنی طرف سے فول پروف قسم کا کیس, بہت ٹائٹ قسم کا. اور جی 1 منٹ گجر خان سے کال لے لیں. السلام علیکم. جی
हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नुसरत साहब, उस्मान अली शाह गुजर खान से। जी भैया उस्मान साहब, कैसे मिजाज आपके? ठीक है? बिल्कुल ठीक है जी। सर मैं दो नुकात पे बात करना चाह रहा हूँ। एक तो ये है जो एबटाबाद वाक़या है, और दूसरा खान साहब है। आप ऐसा करें कि आप दूसरे नुक्ते पे आ जाएं, वो एबटाबाद वाला वाक़या हो गया, चलें। हाँ, वो खत्म हो गया। खान साहब पे आते हैं। खान साहब जी, असल में अगर हम इस तरह इस बात को समझने की कोशिश करें कि एक मोहल्ला है और उस मोहल्ले में 3 चोर हैं, 3 डाकू हैं, ठीक है? अच्छा। एक डाकू ने उस मोहल्ले के एक घर में 2 बार चोरी की। एक ने 1 बार की और एक को कभी भी मौका नहीं मिला। सुने ना, एक ने 3 बार की। और जो तीसरा चोर है जिसके नाम के साथ चोर लिख दिया गया है, उसने अभी तक चोरी नहीं की। वही ना, तो उसको मौका दिया जाए। बड़ी मेहरबानी आपकी, बहुत शुक्रिया भाईजान शाह साहब, बहुत अच्छा आपने वाक़या सुनाया। कि चूंकि यार ये क्या मतलब कि आप खुद बताइए, हमने इस मुल्क के अंदर एक अजीब तमाशा बना दिया है। बहरहाल, लेकिन अब क्या करें, आवाम की राय है भाई मेरे, मैं तो यहाँ आपको सुनने के लिए बैठा हूँ। 3 चोरियां बराबर हो जाएंगी तो काम फिर ठीक होगा। दैट विल बी। इस्लामाबाद से कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी नुसरत भाई, गुलमीना बेटी जी, ये जो तालिबान ने एक निज़ाम कायम किया था अफगानिस्तान में, वो बिल्कुल शरिया के मुताबिक था। उसमें कोई चीज कुरान हदीस फिका के खिलाफ नहीं थी। चले और यहाँ पर अभी सर्वे हुआ है जो 60% से ज्यादा लोग पाकिस्तानी चाहते हैं, ऐसे ही चाहते हैं। तो चलें ठीक है, यानी कि वो चाहते हैं अमरीन जैसे वाकयात हों तो शरीयत हो। तो आप लोग क्यों खफा? अच्छा भाई, नहीं मैं कौन होता हूँ खफा होने वाला? अगर 60% लोग चाहते हैं तो अल्लाह ताला पाकिस्तान। अच्छा, ये हमने हमारा मुल्ला उमर आपने ढूंढ लिया है, वो कौन होंगे कि नहीं? वो उसके लिए हमें इंतजार करना होगा। हेलो, तो वो सही नहीं था। नहीं, अभी हमारे यहाँ कोई है, कोई ऐसा कोई इम्कान कि कोई मुल्ला उमर हो सके? कोई आप निशानदही कीजिए। मैं तो सिर्फ ये बोलता हूँ कि 60% लोग ये चाहते हैं। पाकिस्तानी सारे बोलते हैं कि जो अफगान तालिबान ने निजाम भाई मेरे में बहुत अच्छा है। चले जी, बिस्मिल्लाह, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उस निज़ाम को आपकी ख्वाहिश और 60% के मुताबिक लाए। लेकिन ये कि अगर आप मुझे निशानदही कर देते कि उसके कौन होंगे, आखिरी मिनट है खान साहब, खुश आखिरी मिनट में बहरहाल मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि फिलहाल बजट और ये पार्लिमान, तो ये गुड कॉप बैड कॉप खुर्शीद शाह इमरान खान बजट और पार्लिमान, बजट और पार्लिमान अभी फिलहाल यानी पनामा तो आप मतलब दुआया तकरीब से गुजारा करें। पीटीआई बेसिकली जुमेरात को जो हुआ करेगी, फातिहा फिलहाल बजट, रमजान शरीफ वगैरह वगैरह फिर देखी जाएगी जब मौसम अच्छा होगा। चलें, आज के लिए इतना ही। इस हफ्ते के लिए हमारा आखिरी प्रोग्राम है। मंडे को फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज।